बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सुहाबिका या सय्यदी या खातमन नबिय्यीन। मोहतरम दोस्तों, मुफ्ती सैयद मुबशर रज़ा कादरी मुंतज़िम अल्लाह ख़त्म नबूवत फोरम आपकी खिदमत में हाजिर है। और आपने देखा होगा कि हमारे यूट्यूब के चैनल ख़त्म नबूवत टाइम्स के ऊपर एक सिलसिला जारी है मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की पेशगोइयों के ऊपर। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने चूंकि अपना एक मियार मुकर्रर खुद किया था कि अगर किसी शख्स ने मुझे सच्चा करना है या झूठा साबित करना है तो उसका बेहतरीन मियार ये है कि मेरी पेशगोइयों को देख लो। जो पेशगोइयां मैंने की हैं अगर वो सच्ची साबित हो जाएं तो मैं सच्चा हूं, और अगर वो पेशगोइयां झूठी साबित हो जाएं तो मैं झूठा हूं। तो इस तनाजुर के अंदर हमने ये सिलसिला शुरू किया कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की तमाम पेशगोइयों को हम देखते हैं, उसकी तहकीक करते हैं, उसकी रिसर्च करते हैं और फिर देखते हैं कि आया मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की बयान करदा पेशगोइयां सच्ची साबित हुई या झूठी साबित हुई। हमने अभी तक लेखरम की मौत के सिलसिले में और अब्दुल्ला आथम की मौत के सिलसिले में मिर्ज़ा कादियानी ने जो पेशगोई की थी उसका तहकीकी और तनकीदी जायज़ा आपकी खिदमत में पेश किया, और आपने देखा वो हमारे यूट्यूब के चैनल के ऊपर मौजूद हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की वो पेशगोइयां पूरी नहीं हुई और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी अपने ही बनाए हुए मियार के मुताबिक झूठा साबित हो गया। अब यह सिलसिला हमारा जारी है और यहाँ पर इसी सिलसिले की ये एक कड़ी है जो आज हम आपकी खिदमत में लेके हाजिर हुए हैं। यहाँ पर यह बात हमने करनी है कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की आदत थी कि जब उसकी कोई चीज़ गलत साबित हो जाती थी तो वो अगले बंदे को गालियां निकालनी शुरू कर देता था और लानत मलामत करनी शुरू कर देता था। मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की गालियों के ऊपर हमारे मुनाजरे भी मौजूद हैं, हमारे लेक्चर भी मौजूद हैं जो कि हमारे चैनल के ऊपर देखे जा सकते हैं। और मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की लानतों के ऊपर, लानत मलामत के ऊपर भी हमारे लेक्चर्स मौजूद हैं, उनको भी आप मुलाहजा करें। आज भी हम आपको बताते हैं कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की अब्दुल्ला आथम के बारे में जब पेशगोई पूरी ना हुई तो मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी ने अपने मुखातब लोगों को, सामने वाले लोगों को गालियां निकालनी शुरू कर दी और उन पर लानत मलामत करनी शुरू कर दी। यहां सबसे पहले एक हवाला मैं आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूं और इस एक हवाले के अंदर मजीद मिर्ज़ा कादियानी की और भी पेशगोइयां यहां पर जो कि झूठी साबित होती हैं वो भी आपको देखने को मिलेंगी। ये पहला हवाला मैं पेश कर रहा हूं रूहानी खज़ाइन जिल्द नंबर 11 सफ़ा 329 है, ज़मीमा रिसाला अंजाम आथम। इसके शुरू से ही आप ये सफ़ा पूरा पढ़ लें तो आपको पता चलता है। आइए मैं आपके सामने ये सफ़ा पढ़ के सुनाता हूँ। मिर्ज़ा कादियानी लिखता है कि अब देखो ये 313 मुखलस जो इस किताब में दर्ज हैं ये इसी पेशगोई का मिस्दाक है जो अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में पाई जाती हैं। असल में ये मिर्ज़ा कादियानी ने चूंकि इस्लाम के मद्दे मुकाबल एक बनावटी मजहब खड़ा किया था जिसका नाम उसने हकीकी इस्लाम रखा, जमात अहमदिया नाम रखा, और इस्लाम के मद्दे मुकाबल ये एक बनावटी एक ग्रोह खड़ा किया था। जो कुछ इस्लाम के अंदर था मिर्ज़ा कादियानी ने वही चीजें अपने ऊपर चिस्पा की और अपना एक अलग से खुदा बनाया, अलग से उसने नबूवत का दावा किया और खुद उसने कहा कि मैं मोहम्मद हूं, मैं रसूलुल्लाह हूं। मिर्ज़ा कादियानी ने कहा कि ईसा भी मैं हूं, इमाम मेहदी भी मैं हूं और दीगर जितने भी अंबिया गुजरे हैं हजरत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर वो सारे के सारे नबी रसूल मैं हूं असल में। तो इस्लाम की जितनी भी चीजें थी वो सारी अपने ऊपर चिस्पा की। फिर मिर्ज़ा कादियानी ने कहा कि मेरी जो वही है, मेरे ऊपर जो वही नाज़िल होती है ये ऐसे ही है जैसा कि कुरान है, तौरात, ज़बूर और इंजील है। अब मिर्ज़ा कादियानी ने बदरी सहाबा जो 313 थे उसके मद्दे मुकाबल अपने 313 सहाबा बनाए और कहा कि ये देखो ये मेरे 313 सहाबी हैं। इसके ऊपर मिर्ज़ा कादियानी ने फिर एक किताब लिखी और किताब के अंदर उन 313 सहाबियों के नाम लिखे
اور یہ ایک لمبی کہانی ہے کہ مرزا قادیانی کے صحابیوں میں سے بعض صحابی مرزا غلام قادیانی کے اوپر لعنت ڈال کے وہ کسی اور مذہب کے اندر چلے گئے تھے. ان میں سے بعض عیسائی ہو گئے تھے اور بعض مسلمان ہو گئے تھے. تو اب وہ اس کتاب کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ دیکھو اس کتاب کا تذکرہ حدیث کے اندر تھا کہ جو امام مہدی آئے گا، جو عیسیٰ ابن مریم آئے گا، اس کے پاس ایک کتاب ہوگی اور اس کی کتاب کے اندر 313 صحابیوں کے نام لکھے ہوں گے. جبکہ یہ بالکل یہ غلط بات ہے. دنیا کی کسی حدیث کے اندر ایسا کچھ بھی نہیں لکھا. مرزا غلام قادیانی نے سراسر یہ جھوٹ بولا اور بہتان باندھا نبی عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی واضح ترین حدیث ہے من کذب علی متعمدا فلیتبوأ مقعدہ من النار. جس شخص نے میری طرف جھوٹ کی نسبت کی اس کو چاہیے کہ اپنا ٹھکانہ جہنم میں بنا لے. آگے مرزا قادیانی لکھتا ہے کہ پیش گوئی میں قدا کا لفظ بھی ہے جو سری قادیان کے نام کو بتلا رہا ہے. پس تمام مضمون اس حدیث کا یہ ہے کہ وہ مہدی موعود قادیان میں پیدا ہوگا. حالانکہ ایسی دنیا کی کوئی حدیث نہیں ہے کہ جس کے اندر کوئی قادیان کا ذکر ہو. اور مرزا قادیانی نے کس طریقے سے وہ دیکھے قدا بنایا، قدا سے قادیان بنایا اور پھر یہ کہا کہ حدیث کے اندر ہے اور حدیث کے اندر ہے کہ وہ امام مہدی جو آئے گا وہ جناب قادیان کے اندر آئے گا. یہ سب باتیں سرے سے جھوٹ ہیں جن کا حقیقت سے کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. دنیا کا کوئی ایک قادیانی مذہبی بھی اس کو ثابت نہیں کر سکتا. آگے مرزا قادیانی کہتا ہے اور اس کے پاس ایک کتاب چھپی ہوئی ہوگی جس میں 313 اس کے دوستوں کے نام درج ہوں گے. یہ جھوٹ ہے جی، بالکل جھوٹ ہے. سو ہر یک شخص سمجھ سکتا ہے کہ یہ بات میرے اختیار میں تو نہیں تھی کہ میں ان کتابوں میں جو اس زمانے میں 1000 برس پہلے دنیا میں شائع ہو چکی ہیں اپنے گاؤں قادیان کا نام لکھ دیتا. جب یہ ہے ہی نہیں تو مرزا قادیانی نے یہ جھوٹ بولا. اب جھوٹ کے کوئی سر پاؤں تو نہیں ہوتے. ایک چیز ہی موجود ہی نہیں ہے اور اس کے بارے میں پھر بندہ اس کے اوپر اصرار کرے نہیں ہے، نہیں جی بالکل ہے، وہ حدیثوں میں ہے. ہم کہہ رہے ہیں کہ بھائی لاؤ کون سی حدیث ہے، تو آگے سے وہ تعویلیں کرنی شروع کر دیں. نہیں اس سے مراد یہ تو اس سے مراد یہ تو مراد یہ مراد یہ مراد یہ تو لہذا اس سے مراد قادیان. اب کرا بنایا، کرا سے قدا بنایا، قدا سے قادیان کس طریقے سے بنا؟ یہ مرزا صاحب کی لیبارٹری اور وہ سائنسی لیبارٹری جو ہے اس کی ایجاد ہے یہ، جس کا حقیقت کے ساتھ کوئی تعلق واسطہ نہیں ہے. محققین اس کا رد کرتے ہیں اور مرزائیوں سے اس چیز کا مطالبہ کرتے ہیں کہ اگر کسی حدیث میں قادیان کا لفظ ہے تو ہمیں دکھا دو. تو یہ جھوٹ ہے. یہ صفحہ سارا آپ کے سامنے کھلا ہے، اس کو پڑھ لیجئے گا. ہائی لائٹ عبارتیں ہیں اور ہم اپنا وقت بھی بچاتے ہیں چونکہ کافی چیزیں ہم نے یہاں بیان کرنی ہیں. آگے لکھتے ہیں مگر اس زمانے میں مولویوں کی حالت پر سخت افسوس ہے کہ وہ نہیں چاہتے کہ کوئی پیشگوئی آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری ہو. آتم کی نسبت کیسی صفائی سے پیشگوئی پوری ہوئی؟ خدا تعالیٰ کی الہامی شرط کے موافق اول آتم سودائیوں کی طرح ڈرتا پھرا اور بے باعث شدت خوف شرط سے فائدہ اٹھایا. آخر بے باکی کی حالت میں خدا تعالیٰ کے قطعی الہام کے موافق واصل جہنم ہوا. جھوٹ ہے، یہ ساری باتیں جھوٹ ہیں. اول تو یہ ہے کہ یہ دیکھیں وہ حدیث مرزا قادیانی خود ایک پیشگوئی کرتا ہے اور اس پیشگوئی وہ پوری نہیں ہوتی، بالکل پوری نہیں ہوتی، اور پھر کہتا ہے کہ وہ پوری ہو چکی ہے. دیکھو نا حدیث کے اندر آیا. اب حدیثوں کے اندر اس کا ذکر ہی کوئی نہیں اور اس کو پکڑ کے حدیثوں کے ساتھ فٹ کر رہے ہو. یہ کتنی بڑی یہ زیادتی ہے اور ظلم ہے. اور ایک انصاف پسند انسان جو ہے نا وہ خود اس کو جج کر سکتا ہے اور مشاہدہ کر سکتا ہے کہ یہ باتیں جھوٹ ہے، حقیقت سے اس کا تعلق واسطہ ہی نہیں ہے. ایک شخص نے جب کوئی چیز ماننی ہی نہ ہو تو اس کا پھر یہی طریقہ ہوتا ہے، وہ پھر ایک ہی بات دبا کے رکھتا ہے کہ یہ کوا جو ہے نا چٹا ہے جی، کوا چٹا ہے، کوا چٹا ہے. اگر اگلے بندے لاکھ دلیلیں دے لیں کہ کوا جو ہے نا سیاہ ہے، یہ دیکھ لو، یہ وہ کوا پکڑ کے ہاتھ میں سامنے بھی لا کے دکھا دیتے ہیں کہ یہ دیکھ لو یہ کوا کالا ہے، لیکن جو جھوٹا ہوتا ہے وہ ایک بات دبا کے رکھتا ہے، وہ کہتا ہے نہیں یہ کوا ہے ہی چٹا. تو یہ مرزا قادیانی کی حالت تھی جو آپ کے سامنے. اب مرزا قادیانی نے وہ دیکھا آتم کی پیشگوئی پوری نہیں ہوئی، لیکن وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں پوری ہو چکی ہے، حدیثوں میں بھی آ چکا ہے، پوری ہو چکی ہے. اچھا جی، سو جیسا کہ اس پیشگوئی کی تکذیب میں پادریوں نے جھوٹ کی نجاست کھائی، عبد الحق اور عبد الجبار غزنوی
गजनवियान वगैरह मुखालफ मौलवियों ने भी ये निजात खाई। अब देखें, वो पादरियों को भी गालियां निकालनी शुरू की मिर्जा कादियानी ने, ऊपर से उलमाए इस्लाम को, और ये जो उस वक्त के मौलवी थे अब्दुल हक और अब्दुल जब्बार गजनवी, इनको भी गालियां निकालनी शुरू की। और ये आप जुबान मुलाहजा करें कि जुबान कौन सी इस्तेमाल हो रही है। नीचे जाके जरा देखें, ए बदजात यहूदी सिफ्त पादरियों का इसमें मुंह काला हुआ, और साथ ही तेरा भी, यानी ये उलमाए इस्लाम को कह रहा है कि तेरा भी, और पादरियों पर एक आसमानी लानत पड़ी, और साथ ही वो लानत तुझको भी खा गई। अगर तू सच्चा है तो अब हमें दिखला कि आथम कहाँ है। ए खबीस, ये है जी, ये एक नबी, झूठा नबी जो अपने आप को कहता है मैं नबी हूं, इमाम मेहदी, उसकी जुबान देख लें वो किस तरीके से गंदी जुबान इस्तेमाल कर रहा है। ए खबीस, कब तक तू जिएगा? क्या तेरे लिए एक दिन मौत का मुकर्रर नहीं? ऐसा ही जरा इंसाफ करना चाहिए कि किस कुव्वत और चमक से कसूफ और खसूफ की पेशगोई पूरी हुई। अब ये पेशगोई, इसके ऊपर भी हम गुफ्तगू करेंगे अपने आइंदा लेक्चर के अंदर कि ये कसूफ और खसूफ वाली पेशगोई कौन सी थी और आया वो पूरी हुई कि नहीं। हालांकि वो भी पूरी नहीं हुई थी, और हमारे दावा पर आसमान ने गवाही दी, मगर इस जमाने के जालिम मौलवी इससे भी मुनकिर हैं, खासकर रईसुद्दज्जालीन। ओहो, ये तो बड़ी जनाब, ये गालियां नहीं है जी, ये गालियां हैं ही नहीं, ये तो बड़ी नफीस जुबान इस्तेमाल हो रही है। आप मुलाहजा कर लें मिर्जा कादियानी की, सुल्तानुल कलम की, ये जो मिर्जा कादियानी का दावा था कि मैं सुल्तानुल कलम हूं वगैरह वगैरह, अस्तगफिर। तो गजनवी और इसके तमाम ग्रोह, आगे वो फिर लानत भी डालता है, अलैहिम नआलू लान अल्लाहु अल्फा अल्फा मर्रा। अब वो कहता है कि इनके ऊपर जो ना हजार हजार लानते हैं। तो ये देखें जी, ये लानत मलामत का सिलसिला शुरू हो गया, और फिर आगे मिर्जा गुलाम कादियानी ने तो हद ही कर दी है जी। हद ये कर दी कि जनाब ये इसके रूहानी खजाइन जिल्द नंबर 8 के सफ़ा 156 के ऊपर अगर आप जाएं, नूरुल हक हिस्सा अव्वल है, और नीचे आप जरा देखेंगे तो ये अरबी इबारत भी लिखी है और तर्जुमा, और इस दावत में हमारा अव्वल मुखातब और इस मार्का में हमारा अव्वल मदऊ पादरी इमादुद्दीन है, क्योंकि वो कुरान शरीफ की फसाहत और बलागत से इनकारी है, और अपनी हर एक किताब में बेहयाई। और अगले सफ़े पे अगर 157 के ऊपर जाएं तो नीचे आप जरा देखिएगा, सुम्मा बाद जालिक, फिर कहता है कि फिर इसके बाद, पहले तो ये पादरी मुखातब हैं, और उसके बाद फिर इसके बाद हम हर एक को शैतान को, हर एक क्रिश्तान को जो अपने तई मौलवी के नाम से मौसूम करता है, मुखातब करते हैं, और इन सब के नाम हमने हाशिया में लिख दी। अब वो हाशिया के अंदर देख लें, मौलवी करमुद्दीन है, मौलवी निजामुद्दीन है, मौलवी इलाही बख्श है, मौलवी हमीदुद्दीन है खान, मौलवी नूरुद्दीन है, मौलवी सैयद अली है, मौलवी अब्दुल्ला बेग है, मौलवी हसामुद्दीन बम्बई, मौलवी हसामुद्दीन, मौलवी निजामुद्दीन, मौलवी काजी सफदर अली, मौलवी अब्दुर्रहमान, मौलवी हसन अली वगैरह वगैरह, ये सारे मौलवी हैं। और ये सफ़ा आपने 157 आपने देख लिया। अब हम आपको लिए चलते हैं सफ़ा 158 के ऊपर। ये अब पादरियों को और मौलवियों को वो गालियां निकाल रहा है मिर्जा कादियानी, कहता है खुदा ताला की तरफ से हजार लानत है, बस चाहिए कि तमाम कौम कहे कि आमीन। वो लिखता है लानत नंबर 1, लानत नंबर 2, 3, 4, 5, 6, और ये आगे आप हाईलाइट इबारतें देख लें सफ़ा 159 के ऊपर, और 160 है, 161, 162 है, और ये लानत 1000 मुकम्मल हुई। लिख लिख के 1 लानत, 2 लानत, 3 लानत, 4 लानत मिर्जा कादियानी ने ये 1000 लानतें पूरी की। यहां से भी आप देख सकते हैं कि मिर्जा कादियानी वो अगले बंदे को किस तरीके से लानत मलामत किया करता था, और कितनी बड़ी बेवकूफ़ी है कि अगर तुमने किसी के ऊपर लानत करनी ही है, अव्वल तो ये करनी नहीं चाहिए, अगर करनी है तो डायरेक्ट बंदा कह दे कि तुम्हारे ऊपर लानत है, तुम्हारे ऊपर लाख लानत है, तुम्हारे ऊपर बेशुमार लानत है, तुम्हारे ऊपर अल्लाह की लानत है, तो बात खत्म हो जाती है। अब वो लिख लिख के पागलों की तरह, बेवकूफों की तरह, कोई वो इंसान होता है ना जिसके अंदर अकल नहीं होती, तो वो वाले काम मिर्जा कादियानी करता रहा। लिख लिख के 1 लानत, 2 लानत, 3 लानत, वो 4-5 सफ़े उसने स्याह कर दिए।
تو یہ مرزا قادیانی کی ذہنی کیفیت بھی آپ یہاں سے ملاحظہ کر سکتے ہیں۔ یہاں پہ پھر دیکھیں مکتوبات احمدیہ کے صفحہ 342 کے اوپر جلد اول ہے، اس کے اوپر بھی یہ دیکھیں جناب لعنت نمبر 1، لعنت نمبر 2، یہ 10 لعنتیں، تلکا عشرۃ کاملۃ، 10 لعنتیں مرزا قادیانی نے مکمل کی ہیں۔ آگے مرزا قادیانی پتہ کیا کہتا ہے، یہ مزے کی بات یہ ہے، مرزا قادیانی کہتا ہے روحانی خزائن جلد نمبر 19 ہے، صفحہ 95 ہے، تحفۃ الندوہ۔ مرزا قادیانی کہتا ہے پس جیسا کہ میں نے بارہا بیان کر دیا ہے کہ یہ کلام جو میں سناتا ہوں، یہ کلام جو میں سناتا ہوں یہ قطعی اور یقینی طور پر خدا کا کلام ہے، جیسا کہ قرآن اور تورات خدا کا کلام ہے۔ مرزا قادیانی کہتے ہیں جو کچھ بھی میں تمہیں سناتا ہوں یہ اللہ کا کلام ہے، اور یہ اللہ کا کلام کیسا ہے کہ جیسا کہ قرآن ہے، تورات ہے، زبور، انجیل وغیرہ ہے۔ اب یہ دیکھیں یہ لعنتیں جو مرزا قادیانی ڈال رہا ہے اور گالیاں نکال رہا ہے لوگوں کو، یہ اصل میں اس نے منسوب کیا اللہ کی طرف، یہ اپنے خدا کی طرف، استغفر اللہ استغفر اللہ معاذ اللہ، نقل کفر نہ باشد۔ یہاں پر میں تو صرف ایک بات کہہ کے بات ختم کرتا ہوں، روحانی خزائن جلد نمبر 4 ہے، صفحہ 347 ہے، آسمانی فیصلہ۔ مرزا قادیانی کہتا ہے جب دل بگڑتا ہے تو زبان ساتھ بگڑ ہی جاتی ہے۔ یہ بات مرزا قادیانی نے سچی کی ہے کہ جب دل بگڑتا ہے تو زبان بھی بگڑ جاتی ہے۔ تو یہ بگڑے ہوئے دل کی یہ عکاسی کر رہی ہیں مرزا قادیانی کی یہ لعنتیں، مرزا قادیانی کی یہ گالیاں ہمیں بتاتی ہیں کہ مرزا قادیانی کا دل اصل میں بگڑ چکا تھا۔ یہاں پر جھوٹے لوگوں کی یہی علامتیں ہوتی ہیں کہ یہ جتنے بھی جعلی پیر، ڈبے پیر، جھوٹے فراڈیے اور اسلام کے جو مخالف یہ لوگ ہیں، مخالفین اسلام اور اسلام کو نقصان پہنچانے والے اور اسلام کے اوپر حملہ کرنے والے یہ جو لوگ ہیں، یہ سارے جملہ جتنے بھی جھوٹے لوگ ہیں، ان کی عادت ہوتی ہے کہ جب ان کو تم سمجھاؤ گے تو یہ اگلے بندے کو گالیاں نکالیں گے، لعنت ملامت کریں گے، اور اگلے بندے کو جو ہے نا اس کی دشمنی، ذاتی طور پہ اس کو دشمنی کے اوپر اتر آتے ہیں، اس کی ذاتیات کے اوپر حملہ کرتے ہیں۔ تو حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ ہم نے ایک پیر صوفی مسعود احمد صدیقی لسانی سرکار المعروف جو کہ فیصل آباد سے تعلق ہے، ان کی جو کتاب آئی ہے وارث فخر، اس کے اندر بھی یہی ساری باتیں ہیں جی، مجھ سے اللہ ہم کلام ہوتا ہے، مجھے اللہ فرماتا ہے، مجھے اللہ نے فرمایا ہے۔ تو ہم نے جب اس کے اوپر تنبیہ کی، ان کو سمجھایا کہ یہ دیکھیں اللہ کا کلام کسی پہ نازل نہیں ہو سکتا، اب یہ وحی کا دروازہ بند ہو گیا ہے اور یہ باتیں ختم کرو، یہ توبہ کر لو، اعلانیہ گناہ کی اعلانیہ توبہ ہوتی ہے۔ تم نے جب پوری دنیا کے اندر یہ کتابیں لکھ کے چھاپی ہیں اور اپنی ویب سائٹ کے اوپر بھی رکھی، اور یہ آج بھی لسانی کی ویب سائٹ کے اوپر یہ کتابیں موجود ہیں اور یہ اپنی تبلیغ جاری ہے ان لوگوں کی، تو ہم نے جب ان کو سمجھایا تو یہ پھر ہمارے ذات کے اوپر حملہ آور ہوئے اور ہمارے اوپر جھوٹے مقدمات دائر کیے، بے شمار مقدمات کی لائن لگا دی۔ اور یہ سٹوری، یہ کہانی پھر کبھی انشاءاللہ آپ کو سنائیں گے۔ کافی دوست اس کے بارے میں بھی پوچھتے ہیں کہ یہ ہمیں بتائیں کہ کیا ہوا آپ کے ساتھ، کیا بیتی آپ کے ساتھ، کیا ماجرا ہوا، تو وہ سٹوری ساری سنائیں گے انشاءاللہ کبھی وقت مناسب کے اوپر۔ تو بہرحال یہ ہے کہ ہمیں یہ بتانا ہے کہ یہ لوگ، یہ جو صوفیت کا لبادہ اوڑھ کے، یہ جو اپنے آپ کو پیر کہتے ہیں، صوفی کہتے ہیں، فقیر کہتے ہیں، یہ اصل میں فقیر نہیں ہوتے، یہ اصل میں ہوتے ہیں بدماش، یہ بدماشیاں کرتے ہیں یہ لوگ۔ جناب جس کو کہتے ہیں کہ بہت وہ جناب یہ بدماشی کر رہا ہے، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں کہ جب ان کو سمجھاؤ گے تو یہ پھر آپ کے ساتھ بدماشی کریں گے۔ جھوٹے مقدمات بھی یہ اپنے اثر رسوخ کی بنا پہ کرواتے ہیں۔ آپ خود اندازہ کریں کہ لسانی سرکار کے بارے میں آج تک ایک مقدمہ بھی درج نہیں ہوا، ایک پرچہ، ایک ایف آئی آر بھی نہیں کٹی، حالانکہ ایف آئی آر ہمیں کٹوانی چاہیے تھی، پرچے ہمیں کٹوانے چاہیے تھے، کیونکہ ہمارے اسلام کے اوپر اس سرکار نے جناب حملہ کیا، ہمیں پرچے کٹوانے چاہیے تھے، لیکن ایک پرچہ بھی نہیں کٹ پایا۔ تھانے میں ہم لوگ جاتے ہیں تو وہ تھانے والے ایف آئی آر کاٹتے ہی نہیں ہیں، لیکن اس شخص نے دیکھیں اپنے اثر رسوخ کی بنا کے اوپر ہمارے اوپر پرچوں کی بھرمار لگا دی۔ اور یہ نہیں کہ میرے ساتھ ہی نہیں ہوا، بلکہ جو بھی اس شخص کے بارے میں بولتا ہے اس کے بارے میں یہی بندہ کرتا ہے، یا اس کو قتل کروا دیتا ہے، یا اس کو جناب اس کے مریدین پکڑ کے مارتے کوٹتے ہیں، اس کی ٹانگیں توڑ دیتے ہیں۔
या एजेंसियां उसको पकड़ लेती हैं। एजेंसियों से मुराद इनके अपने ही बंदे, एजेंसियों से मुराद इनके अपने बंदे उसको ले जाते हैं अगवा करके, वो आज तक पता ही नहीं चला कि वो बंदा गया किधर है। तो इसकी कई मिसालें मौजूद हैं कि जिसने भी लसानी सरकार के बारे में आवाज उठाई वो फिर सफ़े हस्ती से मिट गया। तो बहरहाल वैसे एक तरफ तो ये लसानी सरकार वो अपनी तकरीरों के अंदर ये कहता है कि जनाब मैंने जनाब बारिश के फरिश्ते को कहा ये कर दो, नहीं तो मैं तुम्हें मुर्गा बना दूंगा, कान पकड़वा दूंगा, तो यूं कर दूंगा। हवाएं चल रही थी, मैंने उनको रोक दिया, बारिश आ रही थी रोक दिया, मेरी महफिल हो रही है, यहाँ बारिश की कोई जरूरत नहीं है। और मैं वो फिर एक जगह तो ये भी कहता है कि ये पूरी दुनिया की चाबियां मेरे पास है, बल्कि वारिस फखर के अंदर ही ये बड़ी तफसीली गुफ्तगू है। वो कहता है ये पूरी दुनिया की चाबियां मुझे दे दी गई हैं, जिसको मैं चाहूँ तख्ता उल्ट दूं, जिसको चाहूँ जो मर्जी कर दूं। तो मुझे बड़ी हंसी आती है कि लसानी सरकार को ये मुकदमे नहीं करवाने चाहिए थे, बस वो ऐसे करता कि मुबशर शाह को ऐसे पकड़ के मुर्गा बना देता और कोई छू मंतर करता जनाब, वो उधर ही मैं राख हो जाता, गर्क हो जाता, वो डूब जाता, वो सड़ जाता, कुछ ना कुछ हो जाता। तो इतने मुकदमे करवाने की और मेरे पीछे इतने अपने गुंडे चढ़ाने की क्या जरूरत थी। इतने गुंडे मेरे पीछे चढ़ा दिए जो हमें आए रोज हमारी फैमिली को तंग करते हैं, मुझे तंग कर रहे हैं, मुझे धमकियां, कत्ल की धमकियां, बहुत कुछ हो रहा है। तो लेकिन हमने आज तक कोई जनाब कोई एक्शन नहीं लिया और ना ही कोई आवाज बुलंद की है। हमने तो अल्लाह पर छोड़ा हुआ है और हम देख रहे हैं, हमारा काम है, हम डिबेटर लोग हैं, हम हकायक को पेश करते हैं, हम इंतकाम नहीं लेते, हम इंतकामी कार्रवाइयां नहीं करते। तो ये इंतकामी कार्रवाइयां इन जैसे बदमाश लोग ही कर सकते हैं। और यहाँ पे बात चल निकली है, बड़ी दूर निकल रही है बात हम क्लोज करते हैं कि जितने भी झूठे होते हैं ये अपने मुखालफ के साथ यही करते हैं। और मिर्जा कादियानी भी यही करता था। मिर्जा गुलाम कादियानी वो लानत मलामत करता था, गालियां निकालता था। और आज भी जनाब जो भी कादियानियत के खिलाफ बोलता है, मिर्जे के खिलाफ बोलता है, तो ये कादियानी एजेंसियां जो हैं उसको तंग करती हैं, उसको जनाब मारते कूटते हैं। बड़ी जुल्म और ज्यादती मुजाहिदीन खत्म नबूवत के साथ होती है और इसकी भी कई मिसालें मौजूद हैं। वो हाल ही में हमारी नजमा रोजी बहन है जिनके वालिद साहब एडवोकेट यूसुफ साहब वो पैदाइशी कादियानी थे, उन्होंने तौबा की, मिर्जे पे लानत डाली। अब मरज़इयों ने उनको पकड़ के छुरियों के वार करके बड़े बुरे तरीके से उनको कत्ल किया। ऊपर से नजमा रोजी बहन के ऊपर कातलाना हमला, उनके भाइयों के ऊपर कातलाना हमला, उनकी जायदादों को कब्जा कर लिया, उनको आज तक तंग किया जा रहा है। और इस तरह की कई मिसालें, एक नहीं, मेरे पास कई मिसालें मौजूद हैं। मैं आपको अगर मिसालें देना चाहूँ तो लगभग कोई 100 मिसाल तो मैं आपको दे सकता हूँ। और बंदे अभी मौजूद हैं, मेरे पास मौजूद हैं, मेरे राब्ते में हैं, जो बताते हैं कि ये कादियानी लोग क्या करते हैं कि जो हक की आवाज बुलंद करता है तो उसके साथ फिर ये किस तरह का सलूक करते हैं। तो ये जितने भी जुमला झूठे लोग हैं ये यही काम करते हैं। तो हम अलाए कलमतुल हक करते रहेंगे, अगरचे बुत हैं जमात की आस तीनों में, मुझे है हुक्म अज़ां ला इलाहा इल्लल्लाह, लब्बैक या सय्यदी या रसूलल्लाह, ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद। दुआ गो रहिएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।